अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुरूद की पिछली वीडियो में मैंने जिन भाई का जिक्र किया था, हाफिज मोहसिन झंगवी, जो कि दुरूद की किताब लिख रहे हैं, और उनकी कोशिश है कि दुरूद के तजर्बात, ख्वाबात और मुशाहिदात के ऊपर ये जो किताब लिख रहे हैं वो जल्द ही मार्केट में आ जाए इंशाअल्लाह। अगले एक से 2 महीने के अंदर ये मार्केट में अवेलेबल होगी। तो इन भाई के कुछ ख्वाब हैं दुरूद शरीफ पढ़ने से मुतल्लिक, तो वो आज की वीडियो में मैं आपको सुनाऊंगी। वो कहते हैं कि 2-3 हफ्ते पहले मैं अपनी दुरूद शरीफ की किताब मुकम्मल कर रहा था। बाल बच्चे अपनी नानी के घर गए हुए थे, तो मैं घर में अकेला था और मेरी सारी तवज्जो किताब पर थी कि किसी ना किसी तरह इसको जल्दी मुकम्मल कर लूं। तो वो कहते हैं कि मैं ज़्यादा वाक़यात तजर्बात लिख रहा था। इसी दौरान एक रात सोते हुए दुरूद शरीफ की तस्बीह पढ़ी और किताब के बारे में सोचते सोचते सो गया। ख्वाब देखा कि मेरे पास बहुत सारे ताले हैं जिनसे नूर की शुआएं फूट रही हैं और उन पर दुरूद शरीफ लिखा हुआ है, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद। मेरे दिल में ख्याल आता है, ये ताले कितने खूबसूरत हैं। ये जिंदगी में बुरे हादसात, आफात, नागहानी अमवात से बचने का हिसार है। अचानक मेरी नजर एक ऐसे ताले पर पड़ती है जो सब तालों से खूबसूरत होता है। मैं उस ताले को हाथ में लेता हूँ तो एक नूर की शुआ फूटने लगती है। उस वक्त मैं सोचता हूँ कि ये हिसार वाले ताले किसको दूं। मेरे दिल में ख्याल आता है कि ये मैं अपने रिश्तेदारों को दूंगा और ये सबसे खूबसूरत दुरूद शरीफ का ताला अपने छोटे भाई को गिफ्ट करूंगा। और इसी सोच में मेरी आंख खुल गई। आंख खुली तो फजर की अजान हो रही थी और हर चीज चमकती दमकती महसूस हो रही थी। तबीयत में एक ताजगी थी। इसी तरह इनका एक दूसरा ख्वाब है। कहते हैं कि कुछ साल पहले की बात है, एक रात जब मैं सोने के लिए लेटा तो जहन में ख्याल आया कि पता नहीं जो दुरूद शरीफ की किताब मैं लिख रहा हूँ वो अल्लाह के यहाँ कबूल होगी या नहीं। चुनाचे मैंने दुआ मांगी कि या अल्लाह, अगर मेरी ये कोशिश तेरी बारगाह में कबूल है तो मुझे ख्वाब में कोई इशारा दे। ये दुआ मांगकर मैं सो गया। ख्वाब देखा कि बहुत सारे खाने बने हुए हैं जिनमें दुरूद शरीफ सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद लिखा हुआ है और मैं इन खानों को ऊपर नीचे आगे पीछे करके सही से तरतीब दे रहा हूँ, जैसे एक पजल गेम में किसी शक्ल को खाने आगे पीछे करके बनाया जाता है। चुनाचे इसी तरह मैं भी इन खानों को ऊपर नीचे आगे पीछे करके एक खूबसूरत शक्ल में तरतीब दे रहा हूँ और इसी तरतीब देने में मेरी आंख खुल जाती है। इसी तरह इनका एक और ख्वाब है जिसका ये जिक्र करते हैं। कहते हैं कि एक रात मैंने ख्वाब में देखा कि मैं एक सुनसान रास्ते पर जा रहा हूँ और मेरे पीछे कोई हवाई चीज लग जाती है। आप उसे जिन कह लें या भूत या चुड़ैल। मैं जहां भागता हूँ वो मेरे पीछे आ जाती है। मैंने आयतुल कुर्सी का विर्द करना चाहा तो मुझसे ना पढ़ी गई। ऐसा लगा जैसे किसी ने मेरे मुंह पर हाथ रख दिया हो या जबान पकड़ ली हो। मैंने रोना शुरू कर दिया। तभी एक अनदेखी आवाज आई कि दुरूद शरीफ पढ़ो, नजात मिल जाएगी। मैंने दुरूद शरीफ सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ना शुरू किया तो बिल्कुल सही जबान में पढ़ा गया। दुरूद शरीफ पढ़ने की देर थी कि वो हवाई चीज गायब हो गई और मेरे बुलंद आवाज दुरूद शरीफ पढ़ने की वजह से मेरी अपनी भी आंख खुल गई। सुबह घर वाले मुझे बता रहे थे कि कल रात आप सोते हुए दुरूद शरीफ पढ़ रहे थे। एक और ख्वाब का जिक्र करते हैं कि एक रात दुरूद शरीफ की तस्बीह पढ़कर सोया तो ख्वाब देखा कि अचानक जलजला शुरू हो गया। इस जलजले की शिद्दत इतनी थी कि मकान की छत आहिस्ता आहिस्ता गिरने लगी। हर तरफ खौफ और हरास फैला हुआ था। लोग बाहर की जानिब भाग रहे थे। मैं भी बाहर की जानिब भागने लगा। जलजले में इतनी शिद्दत थी कि करीब था कि जमीन उलट जाती। मैंने फौरन बुलंद आवाज से दुरूद शरीफ पढ़ा, सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद, और मैं पढ़ता चला गया। जैसे ही दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया तो जलजला रुक गया। जमीन साकत होकर अपनी असल हालत में ठहर गई और दुरूद शरीफ की बरकत से जलजला खत्म हो गया। और इसी बुलंद आवाज दुरूद शरीफ पढ़ने की वजह से मेरी अपनी आंख खुल गई। आंख खुली तो जुबान पर दुरूद शरीफ का विर्द जारी था। ये ख्वाब सुबह 5 बजे के करीब देखा। दुरूद शरीफ का एक वाकया सुनाते हुए ये भाई कहते हैं कि कुछ साल पहले की बात है, मैं एक कंपनी में मुलाजमत करता था। उस वक्त मुझे अपनी जाती सवारी की सहूलत मैसर नहीं थी। मेट्रो बस में सफर करना पड़ता था और सफरी अखराजात के लिए सफरी कार्ड बनवाया हुआ था। एक दिन दौरान ड्यूटी मुझे कुछ शॉपिंग करने के लिए बाजार जाना पड़ा और मुख्तलिफ दुकानों से खरीदारी करके मैं दोबारा ऑफिस आ गया। रात को इशा से कुछ देर पहले ऑफिस से छुट्टी करके घर जाने के लिए निकला तो मेट्रो कार्ड चेक किया जो कि जेब में मौजूद नहीं था। काफी परेशानी हुई कि कार्ड कहाँ रख दिया।
واپس آفس گیا, سب جگہ تلاش کیا, نہیں ملا. یاد آیا کہ آج صبح بازار گیا تھا تو شاید بازار میں نہ گر گیا ہو. نہ چاہتے ہوئے بھی بازار کی طرف قدم اٹھ گئے. یہ سوچ کر کہ راستے میں چیک کرتا ہوں شاید مل جائے. لب پر درود شریف تو پہلے سے جاری تھا, لہٰذا درود پڑھتے ہوئے بازار کا سارا راستہ چھان مارا, لیکن کارڈ نہیں ملا. مایوسی بڑھتی جا رہی تھی کیونکہ کارڈ نہ ہونے کی وجہ سے میٹرو میں سفر بھی نہیں کر سکتا تھا, اور اتفاقاً اس دن میری جیب میں اضافی پیسے بھی نہیں تھے کہ رکشے میں سفر کر لیتا. سفر بھی 1.5 سے 2 گھنٹے کا تھا. درود شریف پڑھتے ہوئے دل میں خیال آیا کہ جس دکان سے شاپنگ کی ان سے پوچھ لیتا ہوں, شاید مل جائے. چنانچہ باری باری سب دکانوں پر گیا. سب نے کہا ہمیں کوئی کارڈ نہیں ملا. ایک آخری دکان رہ گئی تھی. درود شریف پڑھتے ہوئے اس دکان پر گیا تو دکاندار کہنے لگا کہ بھائی, جب آپ میری دکان سے گئے تو کارڈ کاؤنٹر پر چھوڑ گئے تھے. میں نے آپ کو بہت آوازیں دی مگر آپ نے سنا ہی نہیں. دکاندار نے کارڈ مجھے واپس کر دیا. کارڈ لے کر میرے دل میں خود بخود خیال آیا کہ حسب سابق درود شریف پھر کام آ گیا, ورنہ مجھے کارڈ ملنے کی 0% بھی امید نہیں تھی. اسی طرح اپنی بہن کا درود شریف سے متعلق ایک واقعہ سناتے ہوئے کہتے ہیں, جو ان کی بہن کی زبانی ہے. وہ کہنے لگی کہ گھر کے کچھ ضروری کاغذات میرے شوہر نے میرے حوالے کیے کہ یہ کاغذات سنبھال کر رکھ لو. میں نے وہ کاغذ الماری میں رکھ لیے. کچھ دن بعد شوہر نے وہ کاغذات طلب کیے. میں لینے گئی تو کاغذات وہاں موجود نہیں تھے. پورے گھر کا کونا کونا چھان مارا لیکن کاغذات نہیں ملے. زمین کھا گئی یا آسمان نکل گیا. ایک ٹینشن الگ کہ شوہر غصہ کریں گے. چنانچہ میں نے فوراً درود شریف پڑھتے ہوئے دوبارہ سے تلاش شروع کر دی. درود شریف پڑھتے ہوئے دوبارہ الماری کو چیک کیا تو وہ کاغذات اسی الماری میں رکھے تھے اور بالکل ویسے ہی رکھے تھے جیسا کہ پہلے دن رکھے گئے تھے. اور میں حیران تھی کہ الماری کی ایک ایک چیز باہر نکال کر کاغذ چیک کیے, بلکہ 2 سے 3 بار الماری کو چیک کیا تب یہ کاغذ موجود نہیں تھے. اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میں نے پورے ہوش و حواس میں الماری میں تلاش کیے تھے. درود شریف کی برکت سے مجھے وہ کاغذات صحیح سلامت رکھے مل گئے اور اللہ پاک نے بڑی پریشانی سے بچا لیا. یہ بھائی کہتے ہیں کہ بہن کی یہ بات سن کر میں نے مذاقن کہا کہ پہلے ان کاغذات پر جن بھوت نے ہاتھ رکھا ہوا تھا اس لیے نظر نہیں آئے, اور جب درود شریف پڑھ کر تلاش کیے تو جن بھوت کو مجبوراً اپنا ہاتھ اٹھانا پڑا اور وہ کاغذ نظر آ گئے. بے شک یہ ایک حقیقت ہے کہ گمشدہ چیز کو درود شریف پڑھتے ہوئے تلاش کیا جائے تو وہ ضرور مل جاتی ہے, اور یہ ہزاروں لوگوں کا آزمودہ طریقہ ہے. ان بھائی کا ایک اور واقعہ کچھ اس طرح سے ہے. یہ کہتے ہیں, یہ ان دنوں کی بات ہے جب مجھے پیسوں کی سخت ضرورت تھی اور رقم بھی اچھی خاصی تھی. درود شریف پڑھنے کا خاصا یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ درود شریف کے عامل کی محبت لوگوں کے دلوں میں عام کر دیتے ہیں. درود شریف کا عامل اسے کہتے ہیں کہ جو ایک مقررہ وقت پر ایک خاص تعداد میں ایک جگہ بیٹھ کر درود شریف کو باقاعدگی سے پڑھتا ہے. یہ کہتے ہیں کہ ہر انسان درود شریف پڑھنے والے کی عزت اور احترام کرتا ہے. میں نے درود شریف کا جو گروپ بنایا ہے اس میں نے یہ واقعہ پہلے بھی شیئر کیا تھا, اب اس کو دوبارہ شیئر کر رہا ہوں. کہتے ہیں کہ اس گروپ کی مناسبت سے اللہ پاک نے ایسی عزت عطا فرمائی کہ اگر اپنے اعمال پر غور کروں تو خود کو اس قابل نہ سمجھوں. کچھ سال پہلے جب گروپ کی بنیاد رکھی تھی تو ایک گروپ ممبر سے دوستی ہو گئی. کسی سلسلے میں پریشان تھے, سعودی عربیہ میں مقیم تھے. مجھ سے کچھ وظائف طلب کیے. اللہ پاک کا کرنا ایسا ہوا کہ وظائف میں محنت کی تو مسئلہ حل ہو گیا. مسئلہ حل ہوا تو انہیں مجھ سے عقیدت سی ہو گئی اور اکثر کہا کرتے تھے کہ میرے لائق کوئی خدمت ہو, کوئی حکم ہو تو مجھے ضرور بتانا. میں کہہ دیا کرتا تھا کہ بس دعا میں یاد رکھنا کیونکہ آپ اس وقت ملک سے باہر بیٹھے ہیں, لہٰذا کوئی بھی خدمت آپ کے ذمے نہیں لگائی جا سکتی. ان کا جواب ہوتا تھا کہ آپ نے صرف حکم کرنا ہے, یہاں سعودیہ میں بیٹھے ہوئے آپ کا کام ہو جائے گا. ایک دن میں نے مذاقن کہہ دیا کہ جب کبھی سعودیہ سے واپس آئے تو میرے لیے کوئی اچھا سا موبائل لے آئیے گا. انہوں نے کہا کہ ڈن ہو گئی. بات آئی گئی ہو گئی. 6-7 ماہ کا عرصہ گزر گیا. اسی دوران مجھے پیسوں کی سخت ضرورت پڑ گئی اور جس دن پیسے چاہیے تھے وہ دن آہستہ آہستہ قریب آنے لگا. بے چینی حد سے زیادہ بڑھ رہی تھی. کہیں سے کوئی سبب نظر نہیں آ رہا تھا. مایوسی حد سے زیادہ بڑھتی جا رہی تھی. اپنی ذات کے لیے کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا مجھے سخت معیوب لگتا ہے, لہٰذا خاموش رہا, کسی سے ذکر نہیں کیا کہ کیا پریشانی ہے. ایک رات یوں ہی کروٹیں بدلتے اچانک ذہن میں خیال آیا کہ درود شریف کا سہارا لیتا ہوں. بستر چھوڑ کر اٹھا, وضو کیا, 2 رکعت نفل پڑھ کر نالین شریف کا نقش سر پر رکھ کر گڑ گڑا کر اللہ سے دعا مانگی اور پھر درود شریف پڑھنے میں مصروف ہو گیا. درود شریف پڑھ کر اٹھا تو بے چینی ختم ہو چکی تھی. طبیعت میں تازگی تھی جیسے کوئی پریشانی نہ ہو. اور یہ درود شریف کا خاصہ ہے کہ سب سے پہلے یہ طبیعت میں سکون پیدا کر کے انسان کے دل کو قرار دیتا ہے.
दूसरे और तीसरे दिन भी इसी तरह पाबंदी से दरूद शरीफ का वजीफा पढ़ा। गालिबन चौथा दिन था। चौथे दिन की रात उसी सऊदीया वाले दोस्त का मैसेंजर पर मैसेज आ गया कि हाफिज साहब, मेरा तो फिलहाल कोई पता नहीं है कि कब पाकिस्तान वापस आऊं और यहाँ से मोबाइल भेजना भी मेरे लिए थोड़ा मुश्किल है। अलबत्ता आप मुझे अपने शनाख्ती कार्ड की तस्वीर सेंड कर दें, मैं आपको पैसे सेंड करता हूँ। आप अपनी पसंद का मोबाइल खुद ले लेना या पैसे अपने इस्तेमाल में ले आना। मैंने बहुत मना किया कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस दुआओं में याद रखें, लेकिन उनकी जिद थी कि मैं अपनी खुशी से तोहफा दे रहा हूँ, इसे कबूल कर लें। अगले दिन उन्होंने शायद 2700 रियाल मुझे भेजे। अब मुझे रियाल की तादाद याद नहीं, अलबत्ता जब मैं बैंक से निकलवाने गया तो वो पाकिस्तानी 98 या 99,000 रुपीस बनते थे। एक कपकपी सी तारी थी, आंखों में नमी थी कि रब करीम, मेरे तो वहम गुमान में भी ना था कि पैसे इस सूरत में मिल जाएंगे। हालांकि मोबाइल वाली बात को तो 6-7 माह का अरसा गुजर चुका था और दोबारा कभी इस मौसू पर बात नहीं हुई थी। मेरे लिए शर्तिया ये बात कहना बाइस फख्र और गरूर है कि दरूद शरीफ को जब जब जिस मसले के लिए पढ़ा, मुझ पर तजर्बात और मुशाहिदात के दरवाजे खुलते चले गए। अल्लाह ताला हम सबको दरूद पाक पढ़ने वाला बना दे, आमीन सुम आमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।